बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हुमारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। 2000 केस हर गुजरते दिन के साथ इंतहाई इम्पॉर्टेंट होता जा रहा है। 2000 केस में जब ट्रायल कोर्ट से फैसला सामने आया तो मेहदी अली काज़मी साहब ने जिस चीज़ की सदा की थी उसको मंजूर कर लिया गया था, लेकिन बाज़ यूट्यूबर्स की जानिब से लोगों को मिसगाइड किया गया। मुसलसल ये कहा गया कि ये केस ख़त्म हो चुका है, अब इस केस में कुछ भी नहीं रहा। मेहदी काज़मी जो है वो दीवार के साथ सर मार रहे हैं, उनको कुछ हासिल नहीं होगा, वो तो बस अपनी बेटी के लिए कोशिश कर रहे हैं। तो उन्होंने ही अपनी बेटी के लिए कोशिश करनी है ना, आपने और मैंने तो जो है उनका इतना सगा नहीं हो जाना। तो पता नहीं क्यों लोग इतना सगा बनने की कोशिश करते हैं। मैं कहती हूँ कि जो हक़ाइक़ है उस पर मबनी हम सबको मिलकर रिपोर्टिंग करनी चाहिए ताकि लोगों को भी समझने में आसानी हो। लेकिन जी अब उसी अदालत का फैसला यानी कि तहरीरी फैसला इस वक्त सामने आ चुका है, और जो गलत इन्फॉर्मेशन दी जा रही थी तहरीरी फैसला आने के बाद उनके झूठ मुकम्मल तौर पर बेनकाब हो चुके हैं। जो ये बोल रहे थे कि केस ख़त्म हो चुका है, हा हा हा, केस में अब कुछ भी नहीं रहा, हा हा हा, केस में तो अब बेवजह इसको घसीटने की कोशिश की जा रही है। ये आपने और हमने डिसाइड नहीं करना कि किस चीज़ को क्या घसीटने की कोशिश करनी है, क्योंकि देखिए जी मुल्क का निज़ाम होता है, अदालतें होती हैं और हर अदालत अपना जो है काम सही अंदाज में कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो सब कुछ किया था हमने आपको अच्छे अंदाज में समझाया, क्योंकि किसी भी जर्नलिस्ट का काम ये होता है कि हक़ाइक़ पर मबनी बातें करे, वो आपको पहुंचाए, जो अदालतों में हो रहा है उसकी मुकम्मल तौर पर शफाफ अंदाज में रिपोर्टिंग करें और आपको बताएं कि वहाँ पर क्या हुआ, अब आगे क्या होने वाला है। अब जी झूठे जो हैं वो तो खैर कभी भी नहीं मानेंगे कि वो झूठे हैं, क्योंकि हर बंदे को यही लगता है कि वो सच बोल रहा है। लेकिन तहरीरी फैसला आने के बाद अब उनके झूठ बेनकाब हो चुके हैं। ट्रायल कोर्ट का तहरीरी फैसला जो मैंने अभी आपको बताने लगी हूँ, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, उसको जब जो लोग अकल से समझेंगे उनके लिए ये आंखें मुकम्मल तौर पे खोलने वाला फ़ैसला है, और उससे आपको समझ आ जाएगी कि एक्चुअली मेहदी अली काज़मी क्या चाहते थे और अब वो चीज़ें जो हैं वैसी ही होती हुई नज़र आ रही हैं। 2000 के वालिदैन एक ऐसी जंग लड़ रहे हैं जिसमें उनके मुताबिक उनकी बच्ची को बरगलाया गया, उनकी बच्ची को ट्रैप किया गया, उनकी बच्ची को अगवा किया गया। बच्ची माइनर है, वो कहते हैं हमारे पास तमाम डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, और हर डॉक्यूमेंट जो हमने भी देखा है इस बात को चीख चीख कर बोल रहा है कि 2000 की उम्र 14 साल है, वो एक माइनर है। अब इन सवालात की बिना पर जो उसके वालिदैन सोचते हैं, अदालत में अपना केस वो लड़ने जा रहे हैं, और उनके मुताबिक हमारी बेटी 2000 को अगवा किया गया है। उनके वकील जिब्रान नासिर साहब भी कहते हैं कि अगर 16 साल की बच्ची हो उसको वर्गला कर अपने घर में रखा जाए, बुलाया जाए, तो वो भी अगवा के ही ज़ुमरे में आती है चीज़। दुआ के वालिद मेहदी अली काज़मी पर घटिया और झूठे इल्ज़ामात लगाए गए, हर तरह से उनको गिराने की कोशिश की गई। कभी ये कहानी सुनाई गई कि जी FIA पर के मुताबिक केसेस उनके ऊपर हैं, फिर कहा गया कि उन्होंने भाग के शादी की है, फिर कहा गया कि उनके ख़ानदान वाले इस शादी में जो है शामिल नहीं थे, फिर ऐसी ऐसी कीचड़ें उन पर उछाली गई कि यकीन करें कि बंदा परेशान हो जाता है कि ये 2000 का केस था या मेहदी अली काज़मी का। अगर मेहदी अली काज़मी से किसी को तकलीफ़ थी, कोई मसला था, या FIA को कोई मसला है जो कि नहीं है, तो उन पर जो है अलग से केसेस चलाए जाते। लेकिन इस केस को ख़राब करने की हर तरह से कोशिश की गई, और एक उस बाप को जो कि इस केस में लड़ने की कोशिश कर रहा है उसको गिराने की बेपनाह कोशिशें की गई। जिब्रान नासिर साहब जो कि अब इनके वालिद की जानिब से केस लड़ रहे हैं, अब वो झूठे इल्ज़ामात की बारिश जो है वो उनकी तरफ मोड़ दी गई है। जिब्रान नासिर के मजहब और अकीदे पर बहतान तराशी करने वाले चंद यूट्यूबर्स अखलाकियात का जनाजा निकाल रहे हैं, जो कि सरासर गलत है। पाकिस्तान की बेटी को मजहबी मुनाफरत की भेंट चढ़ाने की कोशिश की जा रही है, इसको मजहबी रंग देने की कोशिश की जा रही है। ये मामला सिर्फ बच्ची के 14 साल होने का है, लेकिन इसको मजहब से, फ़िरकों से जोड़ने की कोशिश की जा रही है, मुस्लिम गैर मुस्लिम से जोड़ने की कोशिश की जा रही है, जिसे पाकिस्तान के लोग सरासर नामंजूर करते हैं। जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की की जानिब से जो तहरीरी फैसला आया है, अब यहाँ पर अक्लमंदों के लिए यहाँ से वीडियो शुरू होती है कि जो वीडियो को समझ सकते हैं, जो अपना दिमाग खोल सकते हैं। आपने इनके अल्फाजों पर गौर करना है जो उन्होंने तहरीर किया है, जो उन्होंने लिखे हैं। अदालत ने कहा है कि फरीकैन के वकला के दलाइल सुने और रिकॉर्ड का मुकम्मल जायजा लिया। फिर अदालत ने यह लिखा कि वो समझती है कि मगविया 2000 की उम्र अब भी सवालिया निशान है। मतलब सिंध हाई कोर्ट ने जो ऑब्जर्वेशन दी थी, इससे तो खैर आप लोगों को पता है, मैंने बता दिया था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया था कि इससे कोई भी कोर्ट जो है असरअंदाज नहीं होगी। अब ट्रायल कोर्ट
یہ کہتی ہے کہ وہ یہ سمجھتی ہے کہ دعا کی عمر ابھی بھی سوالیہ نشان ہے، اس کا تعین ہونا باقی ہے۔ اس کے بعد عدالت نے لکھا کہ اس بات کا جائزہ بھی ضروری ہے کہ دعا زارہ نے اپنی مرضی سے گھر چھوڑا یا پھر اس کو ورگلا کر گھر چھڑوایا گیا۔ یہ بھی بہت اہم پوائنٹ ہے جس پر پولیس کو انویسٹیگیشن کا کہا گیا۔ اللہ کرے جی پاکستان کی جو سندھ کی پولیس ہے اس وقت کچھ شرم کا ان کے لیے مقام ہے کہ انہوں نے کتنی گندے انداز میں انویسٹیگیشن کی، ان کو کچھ شرم آ جائے، اپنے گھر میں بچوں کو دیکھ لیں اور ایک باپ کی تکلیف دیکھ لیں اور صحیح انداز میں انویسٹیگیشن کریں۔ تو اب عدالت لکھتی ہے کہ جی پولیس انویسٹیگیشن کا اس کو کہا جائے گا، موبائل ریکارڈ پھر حاصل کیے جائیں گے، ظہیر کی فیملی کی تمام چیزوں کا جائزہ لیا جائے گا، کب کون کس سے رابطے میں تھا، کہاں پر موجود تھا، یہ سب چیزیں جو ہے انویسٹیگیشن کا حصہ بنے گی۔ اس کے بعد عدالت نے لکھا ہے کہ عدالت کیس میں مزید تحقیقات کی درخواست کو منظور کرتی ہے۔ بڑی عجیب سی بات ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مہدی علی کاظمی جو ہے اس کو ریلیف نہیں ملا، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مہدی علی کاظمی تو بلا وجہ ٹرائل کورٹ چلا گیا، تو جناب یہ درخواست مہدی علی کاظمی نے ہی دائر کی ہے، یہ انہی کی درخواست پہ ساری چیزیں میں جو ہیں میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ کسی اور نے درخواست نہیں دائر کی، کسی یوٹیوبر نے یا ظہیر کے گھر والوں نے درخواست جو ہے یہ دائر نہیں کی۔ اچھا جی کون چاہتا ہے کہ کیس کی مزید انویسٹیگیشن ہو؟ ڈیفینیٹلی مہدی علی کاظمی چاہتے ہیں اور اسی بنا پر جو ہے اب یہ مکمل طور پہ تحقیقات ہو رہی ہے، انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، سارے معاملہ طے ہو رہے ہیں۔ حد ہے ویسے یقین کریں کہ خدا کا خوف کرنا چاہیے کہ لوگ کتنی صفائی سے جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹ بولنے کے بعد بھی مسلسل لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جی سب کو ہدایت دے، آمین ثم آمین۔ عدالت یہ بھی لکھتی ہے کہ سیکٹری صحت اور درخواست گزار کی جانب سے 24 جون کو جمع کرائے گا میڈیکل بورڈ کی تشکیل کے حوالے سے درخواست کا فیصلہ کرے، یعنی کہ جو درخواست مہدی علی کاظمی نے جمع کرائی ہے اس کا آرڈر جو ہے ڈائریکٹلی کر دیا گیا ہے سیکٹری صحت کو۔ پہلے بڑے مسئلے مسائل ہو رہے تھے، پہلے تو ہو ہی نہیں رہا تھا چیلنج، تو اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد بہت سارے معاملات جو ہے کلیئر ہو چکے ہیں۔ اب ٹرائل کورٹ نے بھی اس پر جو ہے وہ حتمی چیزیں ان کو دینا شروع کر دی ہیں۔ اب 7 دن کے اندر، یہ 7 دن کا وقت دے دیا گیا ان کو کہ 7 دن کے اندر اس معاملے کو دیکھنا ہے، کوئی لمبی ڈیٹس نہیں دی گئیں، کوئی معاملہ جو ہے وہ اگنور نہیں کیا گیا، 7 دن کا ٹائم فریم دیا گیا ہے جس میں ہر حال میں ان کو ہر چیز کو کمپلیٹ کرنا ہوگا۔ عدالت یہ بھی کہتی ہے کہ فیصلہ کر کے ہمیں بھی آگاہ کریں، یعنی کہ فیصلہ جو بھی ہوگا وہ سب کچھ عدالت ان پر نہیں چھوڑے، کیونکہ انہوں نے جو گند کھلایا تھا، جو گل کھلائے تھے وہ ساری دنیا کے سامنے، تو عدالت کہتی ہے جب فیصلہ آ جائے گا پھر آپ نے ہمیں بھی اس سے آگاہ کرنا ہے۔ عدالت نے یہ بھی لکھا کہ سیکٹری صحت مختصر مدت میں اپنا تمام کام مکمل کریں، کوئی لمبا ٹائم فریم نہیں دیا گیا۔ عدالت لکھتی ہے کہ تمام تفتیش جو ہے مکمل کر کے اس کیس کا ضمنی چلان بھی پیش کیا جائے۔ آپ دیکھ لیں کہ جو محترم ہماری پولیس ہے اس کی جانب سے یہ کیس کو ختم کرنے کی انہوں نے مکمل طور پہ کوشش کی تھی اور انہوں نے C کلاس چلان پیش کیا تھا اور کہا تھا کہ جی کیس تو بنتا ہی نہیں ہے۔ ان کے منہ پر بھی زناٹے دار چپیڑے ہیں، تھپڑ ہیں کہ کس طرح سے وہ اس کیس کو خراب کر رہے تھے، ختم کر رہے تھے، عدالت میں جا کے بول رہے تھے کیس تو بنتا ہی نہیں ہے۔ تو جناب اب ان کو بھی حکم دے دیا گیا ہے کہ ضمنی چلان جو ہے ہر حال میں جمع کروایا جائے۔ جیل میں ملزمان جو تھے ان کو ضمانت وہ اب حاصل کر سکتے ہیں، اس کا بھی ایک پروسیجر ہے۔ اب 7 دن کا وقت دیا گیا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ ان 7 دنوں میں جو آنے والے 7 دن ہیں اس میں بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے اور معاملات جو ہیں اچھائی کی جانب جا سکتے ہیں، میڈیکل بھی ہو جائے گا۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنی اچھی جو ہے تفتیش کرتی ہے پولیس کو کچھ شرم آتی ہے یا نہیں آتی۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ کیس کو خدا کے لیے گمراہ نہ کریں، لوگوں کو گمراہ نہ کریں، کیس کو خراب کرنے کی کوشش نہ کریں۔ مہدی علی کاظمی سے اگر جس کو مسئلہ ہے وہ ان پر الگ کیس کر دے، لیکن یہ کیس ان کی بیٹی کا ہے، بیٹی مائنر ہے، ان کی بیٹی مائنر ہے، 14 سال کی بچی ہے، اس کا یہ کیس ہے۔ تو مہدی علی کاظمی کو ڈائیورٹ کرنے کی، ان کی توجہ ہٹانے کی، ان کو مزید تکلیفیں دے کر غلط ملت چیزوں کو بیچ میں لے کر آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر بھی میں یہ بات بولوں گی کہ پاکستان کی عوام بے وقوف نہیں ہے، وہ دیکھ رہی ہے، سمجھ رہی ہے، انشاءاللہ تعالی حق اور سچ کی جیت ہوگی۔ اور جو مہدی علی کاظمی کے ساتھ کھڑے ہیں وہ بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ وہ غلط کے ساتھ نہیں کھڑے، وہ کس انداز میں اس کیس کو لے کے چل رہے ہیں اور کیا معاملات ہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ جی ہم سب کو اچھا کرنے کی ہدایت دے اور توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔